बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज जिस तरह से 4 जनवरी है और पहले साल का ये मेरा पहला शो है, सो इस दुआ के साथ और इस उम्मीद के साथ कि उस प्यार, उस मोहब्बत और उन तमाम तर सपोर्ट और दुआओं के साथ जो अब तक आप सीधी बात बीनर सलीम के साथ को साल दर साल, महीना दर महीना, दिन ब दिन देते आए हैं, उसी सिलसिले को ना सिर्फ आगे लेकर चलेंगे बल्कि उस सिलसिले में मजीद प्यार, दुआओं और सपोर्ट का इजाफा भी रखेंगे। इस दुआ के साथ पर्सनली अपने लिए मैं आज के इस शो का भी आगाज करूंगी और इस नए साल के हवाले से अपनी टेलीविजन के जो शोज, जो करियर है, उसका एक दफा फिर से दोबारा अच्छे नोट पर आगाज करना चाहूंगी। हेवन सेड दैट 31 दिसंबर गुजर चुका है। ये 31 दिसंबर वैसे देखा जाए तो एक नॉर्मल तारीख है और इस हवाले से भी जाना जाता है कि चलें जी साल एंड हो जाता है और फिर 1 जनवरी इज अ न्यू ईयर एंड अ न्यू लाइफ। लेकिन इस 31 दिसंबर के साथ एक और इंपॉर्टेंस भी अटैच थी, वो ये थी कि जो ऑपोजिशन है पीडीएम, उन्होंने ये अनाउंस किया था कि 31 दिसंबर तक तमाम इस्तीफे हम अपने तमाम तर मेंबरान से ले लेंगे। अब 31 दिसंबर जो है वो गुजर चुकी है। ऑपोजिशन की माने तो वो ये कह रहे हैं कि उनको तमाम इस्तीफे मिल चुके हैं। मरियम बीबी की सुने, बिलावल साहब की सुने, टू सम एक्सटेंट मौलाना साहब की भी सुने, जितने भी उनके स्टेक्स हैं, वो सब ये कह रहे हैं कि भाई हमने इस्तीफे जो हैं वो दे दिए हैं और इस्तीफे जो हैं वो क़यादत के पास मौजूद हैं और बहुत ज़्यादा महफूज हैं। लेकिन अगर मैं जनवरी की बात करूं, आज 4 जनवरी है और आज जिस टाइम पर मैं आपसे रूबरू हो रही हूं, मैं बड़े वसूख के साथ ये कह सकती हूं एज अ स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स कि जनवरी का महीना जोड़ तोड़ का महीना होगा, मुलाकातों का महीना होगा, डिस्कशंस का महीना होगा। वो जोड़ तोड़ जो कि कोट लखपत जेल में दुरानी साहब और शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात से शुरू हुआ, जिसके ऊपर ना सिर्फ हुकूमत परेशान थी बल्कि मरियम नवाज साहिबा भी परेशान थी, मियां साहब भी परेशान थे कि भाई ये मुलाकात हो कैसी गई। मरियम नवाज साहिबा ने पब्लिकली ना सिर्फ इसको कंडेम किया बल्कि शिकायत भी की कि घर वालों को तो मिलने की इजाजत नहीं मिलती, फैमिली वालों को तो मिलने की इजाजत नहीं मिलती, लेकिन कहीं से दुरानी साहब आ जाते हैं और मुलाकात हो जाती है। वो जो जोड़ तोड़ का सिलसिला था, मुलाकातों का सिलसिला था, वो आज हमने देखा कि जब दुरानी साहब ना सिर्फ शहबाज शरीफ साहब से जाके मिलते हैं, फिर ये वही दुरानी साहब है जो कि मौलाना फजलुर रहमान साहब से भी जाके मिलते हैं। मुख्तदर हलकों, मुख्तदर कुव्वतों का पैगाम भी पहुंचाया जाता है अगर खबरों की माने तो वही दुरानी साहब आज चौधरी निसार साहब के साथ गिडमिड करते पाए गए हैं। सो लिहाजा हर गुजरता दिन, हर गुजरता लम्हा मेरी इस थॉट को और इस एनालिसिस को सपोर्ट कर रहा है कि जनवरी का महीना मीटिंग्स का और गुफ्तगू का और मुज़ाकरात का और बहुत सी जो है मामलात को एक तरफ लेके जाने के हवाले से फैसला कुन महीना हो सकता है। दूसरी तरफ अगर खबरों की माने तो ये खबरें लगवाई जा रही हैं कि नवाज शरीफ साहब का वही जो पासपोर्ट वाला मामला है कि भाई हम तो किसी किस्म की एक्सटेंशन का जो है अप्रूवल नहीं देंगे और हम कैंसिल कर देंगे नवाज शरीफ साहब के पासपोर्ट को। लेकिन नवाज शरीफ साहब जो है इस हवाले से बिल्कुल परेशान नहीं है और जो खबरें लग रही हैं वो ये हैं कि जो देरीना दोस्त हैं, देरीना साथी हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के, वो इस पासपोर्ट वाले मामले में भी जो है वो सपोर्ट करेंगे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को। और वो देरीना दोस्त और देरीना साथी कौन है? सऊदी अरेबिया। तो कहीं ना कहीं इस पासपोर्ट की एक्सटेंशन और पासपोर्ट की कैंसिलेशन के मामले को लेकर भी हुकूमत बैकफुट पर नजर आ रही है। इसलिए क्योंकि हुकूमत ये कह रही थी कि हम एक्सटेंशन नहीं करेंगे, हम पासपोर्ट कैंसिल करेंगे, और जो इमरान खान साहब बताने की कोशिश कर रहे थे पूरी दुनिया को कि ये नवाज शरीफ है, एक्चुअली पूरी दुनिया उस नवाज शरीफ को नहीं मान रही। पूरी दुनिया इमरान खान के उस बयानिए को नहीं मान रही है जो वो नवाज शरीफ के हवाले से देते चले आ रहे हैं। एनीवेज जी, आने वाले दिनों में क्या होगा, ये जो खबरें हैं, ये जो मजीद हल्के हमें मुख्तदर हल्कों की तरफ से भी जो खबरें आ रही हैं, ये क्या सूरत हाल इख्तियार करेगी सियासी माहौल में, इसी के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ आज के पैनलिस्ट हैं जी, मुझे ज्वाइन किया हुआ है निसार चीमा साहब ने, सिटिंग एमएनए है, पीएमएलएन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ऑपोजिशन बेंचेस से। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। हैदर गिलानी साहब ने मुझे ज्वाइन किया है, अली हैदर गिलानी साहब ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सिटिंग एमपी हैं, बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। मुझे ज्वाइन कर रही हैं जी मुसर्रत चीमा साहिबा, तर्जुमान है पंजाब गवर्नमेंट की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रही हैं। मुसर्रत चीमा साहिबा, बिकॉज साल का मेरा पहला शो है, पॉलिटिकल डिस्कशन तो हम करेंगे ही करेंगे, लेकिन मैं आपसे प्लीज मुझे अलाउ कीजिए सवाल करना कि वीकेंड के ऊपर जब मेरा शो नहीं था और हम सारे जो है बहावलपुर की के अंदर जो एक छोटी सी पॉलिटिकल एक्टिविटी होनी थी उसके लिए गेयर अप कर रहे थे, उसके लिए तैयारी कर रहे थे, हम एज ए मीडिया पर्सन और जो बाकी ऑपोजिशन है एज ए पार्टी, एज ए पीडीएम,
تو ایسے میں دیکھا کہ اسلام آباد سے ایک ایسی خبر آتی ہے، آپ نے ایک اور ماں کی گود اجاڑ دی، آپ نے ایک اور گھر جو ہے اس کو آہوں اور سسکیوں کے لیے چھوڑ دیا تا حیات زندگی۔ ایک ینگ لڑکے کو ڈائریکٹ آپ 22 گولیاں مار دیتے ہیں، وہ بھی فیڈرل کیپٹل کے اندر۔ میں آپ سے کیا پوچھوں، اگر ساہیوال واقعے کے اندر فیصلہ ہو جاتا تو آج ہمیں اس طرح کے واقعات ڈسکس نہ کرنے پڑتے، اور اگر آج کے دن میں آپ سے یہ سوال نہیں پوچھوں گی تو یقین جانیے میں اس کرسی کے ساتھ، اس شو کے ساتھ ایسے پاکستانی میں زیادتی کروں گی۔ پھر آپ نے ایک اور گود اجاڑ دی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ بینیش، سب سے پہلے تو آپ کا نئے سال کا پہلا پروگرام ہے اور آپ نے بڑے اچھے پروگرامز کیے اور بڑی بیلنسڈ آپ بات کرتی ہیں، اور ایسے ایشو جن کو ہائی لائٹ ہونا چاہیے آپ ان کو ہر وقت ہائی لائٹ کرتی ہیں۔ بڑا افسوسناک دن، انتہائی قابل مذمت واقعہ، اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے اتنا کم ہے، لیکن ہم نے بات مذمت کی حد تک نہیں رکھی بینیش۔ ان کے پانچوں جو پولیس اہلکار تھے جنہوں نے گولیاں چلائیں، ان کے اوپر دہشت گردی کی دفعات لگائی ہیں، 302 کی دفعات لگائی ہیں، اور ان لوگوں کو قرار واقعی سزائیں ملیں گی، اور ان کے خلاف انویسٹیگیشن ساری تحقیقات ہو گئی ہیں، اور ان کے خلاف ایف آئی آر انہی بیسس کے اوپر ہی درج کی گئی ہے کہ انہوں نے یہ بہت بڑا ظلم کیا۔ اور اس میں جہاں تک آپ دیکھ لیں ہمارے جتنے بھی گورنمنٹ کے جتنے بھی نمائندے تھے، وہاں کے لوکل ہمارے ایم پی ایز، ایم این ایز، اور ہم تمام، اگر اور ایک دوسری جو سب سے امپورٹنٹ چیز میں بتاؤں کہ اس بچے کا تو تعلق بھی ہماری اپنی سیاسی جماعت سے تھا، اور اگر وہ نہ بھی ہوتا تو وہ ہمارا بیٹا ہے، اور ہم اس کو اس لیے انصاف دیں گے کہ آئندہ کبھی کسی ماں کی گود نہ اجڑے، کبھی کسی کے ساتھ اس طرح کا سانحہ پیش نہ آئے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ایف آئی آر کی حد تک تو ہم نے اس کو ایگزامپل۔ میری دوست کہ وہ انصاف تو نہیں ہوگا جو ساہیوال واقعے میں ہوا۔ مجھے کہا گیا تھا، میں نے سنا کہ عمران خان صاحب قطر سے واپس آ جائیں تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں تو انتظار کرتی رہ گئی کہ کب خان صاحب قطر سے واپس آئیں گے، خان صاحب کب آ رہے ہیں قطر سے واپس، تاکہ واپس آئیں اور اس طرح کے واقعات آئندہ نہ ہو۔ ایک واقعہ ہوتا ہے، امیڈیٹ ایکشن لیا جاتا ہے، ایک ہومیوپیتھک سا جیسے پنجابی میں کہتے ہیں گونگلوا تو مٹی لانا، اور اس کے بعد ہم پھر دیکھتے ہیں ہر 4-6 مہینے کے بعد اس طرح کا کوئی واقعہ ہو جاتا ہے۔ جی مکمل کیجیے۔ بینش اس کیس کے اوپر یہ بڑا کھلا اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، اور ہم نے جو تحقیقات آئی ہیں وہ بھی آپ نے دیکھ لی، کوئی گونگلوؤں سے مٹی نہیں اتاری گئی، نہ اتاری جائے گی۔ اگر آپ ایف آئی آر بہتر ہوتا کہ آپ اس کی کاپی منگا کے آپ اس کی جو دفعات لگی ہیں وہ دیکھتی، 302 دہشت گردی اور جو دفعات لگ سکتی تھی سخت سے سخت، کیونکہ جرم بہت بڑا ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، تو وہ اور ان کو کوئی کسی قسم کا بچانے کا کوئی کسی کا ارادہ نہیں ہے، بیکاز انہوں نے یہ گناہ کیا ہے اور انہوں نے یہ غلطی کی ہے۔ اب دیکھیں جیسے انٹیریئر منسٹر نے بھی بات کی کہ پولیس کے اندر کالی بھیڑیں موجود ہیں۔ اب مجھے یہ بتائیں، یہ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس میں کسی بھی حکومت کسی کی بھی ہوتی، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ nobody can even imagine اس ایک واقعے کو ہم اس لیے ایک ایگزامپل بنائیں گے تاکہ دوبارہ اس طرح کے واقعات نہ ہوں، کہ کوئی امیجن نہیں کر سکتا کہ ایک بچہ جو جا رہا ہے نہتا، اور آپ اس کی بجائے اس کے اگر آپ کو شک بھی پڑا ہے تو آپ اس کے ٹائر برسٹ کر سکتے ہو، اور آپ نے سیدھی گولیاں اس کے اوپر مار دی، تو اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے اتنی کم ہے، اس کی کوئی جسٹیفیکیشن ہم نہیں دے رہے۔ مذمت نہیں مسرت، مرمت چاہیے۔ I want to change this terminology۔ مجھے مذمت چاہیے نہیں اپنے I agree۔ چاہیے نہیں، مجھے کسی سے مذمت نہیں چاہیے ایسے ایشوز پہ اپنے شو کے پر، مجھے صرف مرمت چاہیے۔ اینڈ یو آر ان دا گورنمنٹ، یو آر اے ریسپانسبل پرسن۔ میں بار بار آپ کو اور مرمت ہوگی، اس میں کہ میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ مرمت کریں۔ ہمارا بچہ بھی ہو سکتا تھا، بالکل بینیش، یہ آپ سے میں ایگری کرتی ہوں، یہ میرا اور آپ کا بھائی ہمارا بچہ بھی ہو سکتا تھا۔ گاڑیوں کے اوپر لکھا نہیں ہوتا کہ یہ عام شہری کا بچہ ہے یا کسی بہت بڑے ایم پی ایم این ایز کا بچہ ہے، تو یہ کسی کے ساتھ بھی یہ سانحہ ہو سکتا تھا، اور اللہ بچائے ہمارے بچوں کو محفوظ رکھے۔ I'm really sorry مسرت، I don't want to be insensitive، لیکن آپ سے چیزیں مینج نہیں ہو رہی ہیں۔ آپ اس چیز کو جتنی جلدی سمجھ لیں گے اتنا بہتر ہے۔ ایک طرف یہ ہیومینیٹیرین واقع ہو رہے ہیں، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن آپ کے سامنے، وہ آپ سے مینج نہیں ہو رہا ہے، اسلام آباد پولیس آپ سے مینج نہیں ہو رہی ہے۔ دوسری طرف آپ یہ بھی انڈر ایسٹیمیٹ کر گئے، آپ جو لوگوں کو کہہ رہے تھے نا نواز شریف کا جی ہم تو ایسی کی تیسی پاسپورٹ کینسل کر دیں گے، ہم دیکھتے ہیں پاسپورٹ کیسا بنتا ہے۔ بھئی پوری دنیا نواز شریف صاحب کو بھائی کرنے کے لیے تیار ہے، پوری دنیا نواز شریف آپ کے ساتھ ہے۔ خبروں کی مانیں جو اخباروں میں چھپ رہی ہیں، لیٹ اٹ بی سعودی عربیہ، لیٹ اٹ بی یو کے، برٹن، جہاں پر وہ موجود ہیں انہوں نے بھی گرین سگنل دے دیا ہے۔ اور میڈم کچھ نہیں ہونے والا، کچھ نہیں ہونے والا آپ لوگوں سے۔ جی
دیکھیں یہ آپ کی سوچ ہو سکتی ہے اور میں آپ کی رائے کا احترام کرتی ہوں، لیکن سوچ نہیں ہے مسرت، نو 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 نو، یہ سوچ نہیں ہے، آپ اخبار نہیں پڑھتی، یہ اخبار کی خبریں ہیں میڈم۔ میں عرض کروں نا، اب مجھے بھی ٹائم دینا۔ جی بولیے بولیے۔ بی بی مجھے بھی ٹائم دینا، آپ نے بات کر لی، اب اس کا جواب لے، اگر آپ نے خود دینا ہے تو آئی ول بی گلیڈ، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ کر لیں اس کا جواب بھی خود۔ امپورٹنٹ چیز جو سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ نواز شریف کو اگر کوئی سپورٹ کر رہا ہے تو وہ ہمیں بہت اچھی طرح پاکستانیوں کو پتا ہونا چاہیے کہ وہ اس کو ایک مہرے کے طور پر پاکستان کے خلاف یوز کرنا چاہتے ہیں، اور وہ بہت اچھی طرح سے یوز ہو رہا ہے انڈیا کے ہاتھوں۔ ایک بات، دوسری رہ گئی بات کہ ایک اس ملک کا 3 دفعہ سو کالڈ الیکٹڈ وزیر اعظم اگر اپنے ملک کا دشمن بن گیا ہے، وہ مہرا بننا چاہتا ہے مغربی طاقتوں کے ہاتھوں میں اور پاکستان کے تمام دشمنوں کے ہاتھوں میں، اور ان کی بیٹی سو کالڈ یہاں پہ کسی ووٹ کو عزت دینے کی ایک وہ راگ الاپتی پھر رہی ہے، تو یہ اچھی چیز ہے۔ اچھی چیز میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ عوام کو کوئی غلطی نہ رہے، وہ جو نون والے کچھ لوگ بیچارے ابھی بھی ان کے بیانیے کا بوجھ نہ اٹھاتے ہوئے بھی، نہ چاہتے ہوئے بھی ان کے ساتھ اٹیچڈ ہیں، تاکہ ان کو بھی وہ کہتے ہیں نا کہ برے کہ اس کو گھر تک چھوڑ کے آؤ، تو یہ اپنے گھر تک مریم صاحبہ اور ان کے والد محترم لگے ہوئے ہیں کہ ہمیں پکڑ کے صحیح جو جدھر کے ہم ہیں مودی کے گھر چھوڑ کے آؤ، تاکہ ونس فار آل اس ملک کی جان چھوٹ جائے۔ میں مسرت پھر بات کریں کہ بالو ون شو ہو جائے گا، مجھے باقی اپوزیشن کے پاس بھی جانا ہے، میں آپ سے بات کر رہی ہوں سعودی عربیہ کی سپورٹ کی، برٹن جو ہے وہ گرین سگنل دے رہا ہے انڈیا کے لے کر، یا تو آپ مجھے یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ سعودی اور انگلینڈ جو ہے، جو یو کے ہے، وہ انڈیا کے ساتھ ملا ہوا ہے۔ خوش قسمتی ہے، ہاں یہ پاکستان کی خوش قسمتی ہے کہ پاکستان کے جو چھپے ہوئے دشمن تھے وہ بھی واضح ہو گئے، تو یہ ہم تو ون ون سچویشن پہ، اگر میں پاکستانی 22 کروڑ عوام کی بات کروں، اگر میں اپنی گورنمنٹ کی بات کروں، اگر میں آرمڈ فورسز کی بات کروں، وی آر ایٹ ون ون سچویشن۔ لوزر کون ہے یہ وقت بتائے گا، پی ڈی ایم کدھر ہے، کدھر ہے پیپلز پارٹی، کدھر ہے ایس ٹی پہ، لوزر دے آر گوئنگ ٹو لوز، جو ان کے پاس تھا وہ لٹانے کے لیے گلیوں میں نکلی ہوئی ہے مریم۔ چلے پیپلز پارٹی کو آپ نے بڑے زور سے یاد کیا، ویسے میں بھی یاد کری تھی، کل میں نے بلاول صاحب کو اور آصفہ بھٹو کو بہت زیادہ مس کیا، کیونکہ ملتان میں بلاول صاحب نہیں آ سکے اور آصفہ بی بی آ گئی تھیں، تو حیدر گیلانی صاحب السلام علیکم، آپ تھے ریلی میں، آپ کے والد صاحب تھے، یوسف رضا گیلانی صاحب جو تھے انہوں نے بڑی بھرپور شرکت کی، لیکن پلیز الاؤ می ٹو آسک اینڈ بیئر اٹ ود پیشنس، پیپلز پارٹی یہ جو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے نا ہماری ون ون سچویشن ہے، آپ کی سچویشن کہاں ہے؟ پی ڈی ایم سے آہستہ آہستہ پیپلز پارٹی مائنس کیوں ہوتی جا رہی ہے؟ ڈونٹ ٹیل می کہ پنجاب میں آپ کی سپورٹ نہیں ہے، آئی نو کہ ملتان کا ایریا، بہاولپور کا ایریا پاکستان پیپلز پارٹی کی سپورٹ ہے، لیکن بلاول صاحب نہیں آئے، بلاول صاحب نہیں آ سکتے تھے، آصفہ صاحب آ سکتی تھی لیکن نہیں آئے، آپ کہاں مائنس ہو رہے ہیں اور کہاں پلس ہو رہے ہیں یہ بھی بتائیں، آپ بھی عوام کو اندھیرے میں مت رکھے حیدر گیلانی صاحب، آپ پلس کہاں ہو رہے ہیں یہ بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھینک یو بینیش فار ہیونگ می آن یور شو۔ سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پی ڈی ایم پاکستان پیپلز پارٹی نے کی کاوشوں سے بنی، اور نہ پاکستان پیپلز پارٹی مائنس ہوئے گی پی ڈی ایم سے، نہ انشاءاللہ کوئی اور جماعت مائنس ہوگی پی ڈی ایم سے۔ جہاں تک تعلق ہے بلاول صاحب کا بہاولپور ریلی میں نہ شرکت کرنا، تو اٹ از آئی ڈونٹ تھنک اٹ از پاسبل کہ تمام 11 جماعتوں کے تمام لیڈرز ہر احتجاجی ریلی میں اکٹھے ہوں، وہ ایک بزی شیڈیول ہے ان کا، کل ان کا سندھ کا دورہ تھا اور انہوں نے ایک بھرپور دورہ گزارا سندھ کے اندر، تو آئی ڈونٹ تھنک کہ تمام کل صرف بلاول بھٹو نہیں اور بھی لیڈرز جو ہیں پی ڈی ایم کے، وہ تمام لیڈرشپ موجود نہیں تھی، تو لیکن جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ تھی وہ موجود تھی، تو یہ بات میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں آج ونس اینڈ فار آل کہ آگے آنے والے جو بھی ریلیز ہوں گی، سرگودا، مالاکنڈ، خوزدار، گوادر، پھر تھر پارکر، اس میں ضروری نہیں ہے کہ تمام لیڈران جتنی بھی 11 جماعتیں ہیں وہ سب اس ریلیز میں شرکت کریں۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ نے جو پہلا فیز تھا اپنا، جو دسمبر 31 کو اینڈ ہوا، اس کے بعد جو سیکنڈ فیز ہے اس کی تیاری بھرپور طریقے سے کر رکھی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پہیہ جام، ہڑتال، شٹر ڈاؤن تک یہ میری بہن جو ٹریجری بینچز میں ہے یہ انتظار کر لیں۔ پی ڈی ایم گلی گلی تک اگر چلی گئی تو یہ گلی گلی منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے، کیونکہ پی ڈی ایم ایک ایسی فورس بننے جا رہی ہے جو عمران خان کو بالکل اور اس کی گورنمنٹ کو چوراہے پہ لا کر عوام کو دکھا رہے ہیں کہ یہ ایک پرفارمنس ہے اس حکومت کی۔
اس سے جہاں تک تعلق ہے ملتان میں اسلام آباد میں ایک بچے کا جو پولیس نے صفاقانہ قتل کیا ہے، اس میں میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا اپنی بہن سے، یہ ہوم ڈپارٹمنٹ کو بھی ڈیل کرتی ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ریاست کا کام عوام کی عزت، مال اور جان کا تحفظ کرنا ہے۔ اگر آپ جس طرح انہوں نے کہا کہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، تو ڈیفینیٹلی اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، اور اس کا کیس سیدھا جو انٹیریئر منسٹر ہے اس کے اوپر ہونا چاہیے، اور مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ابھی تک وہ انٹیریئر منسٹر کیوں ہیں۔ ان کو یہاں سے جس دن یہ واقعہ ہوا تھا اسی دن ان کو فارغ کر دینا چاہیے تھا۔ پاکستان پیپلز پارٹی اس کو نہ صرف اس کی مذمت کرتی ہے، بلکہ ہم اس کے اوپر جو اسمبلی کے اندر اور اسمبلی کے باہر بھی بھرپور قسم کا احتجاج کریں گے، کیونکہ یہ ایک ایسا ایشو ہے جس کو ہم نہیں بھولیں گے۔ جس طرح سائیوال کا واقعہ ہوا، اگر وہ تب یہ معاملہ حل ہو جاتا تو ایسا کیس دوبارہ نہیں آنا تھا۔ تو اٹ از ویری سیڈ اینڈ ویری سیڈ، ویری انفارچونیٹ۔ مجھے ایک بریک لینا ہے نثار چیمہ صاحب، بہت کچھ ہے آپ سے پوچھنے کے لیے اور آپ سے سننے کے لیے۔ مطلب سمپتھی ووٹ مل رہا ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کو ان کی اس پراپر صورتحال کو لے کر کے، اس لیے کیونکہ یہاں سے جو گورنمنٹ میسیجز دے رہی ہے پوری دنیا کو نواز شریف صاحب کے حوالے سے، تو وہاں پر تو ایکسیپٹیبلٹی ہو رہی ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کی، چاہے وہ سعودی عربیہ ہو خبروں کی مانے، چاہے وہ برٹن ہو خبروں کی مانے، یو کے ہو فار دیٹ میٹر۔ لیکن آپ کی اندر پارٹی کے اندر جو اختلافات پیدا ہو رہے ہیں، یہ اتفاق ہے کہ جان بوجھ کر ایسا ہو رہا ہے یا کہیں سے پریشر آ رہا ہے؟ مجھے بہت کچھ آپ سے جاننا ہے۔ ایک مختصر سا وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد واپس آئیں گے، تینوں پینلسٹ میرے ساتھ ہوں گے، نثار چیمہ صاحب سے پی ایم ایل این کا پوائنٹ آف ویو جانیں گے۔ ویل بی بیک ان اے بٹ۔ بریک کے بعد جو آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں، ویری آنریبل پینلسٹ میرے ساتھ موجود ہیں جی۔ مسرت چیمہ صاحبہ ویری آنریبل ترجمان ہیں پنجاب گورنمنٹ کی، پاکستان تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں۔ علی حیدر گیلانی صاحب ویری ڈائنامک پاکستان پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ ویری ایلیگنٹ نثار چیمہ صاحب نے مجھے جوائن کیا ہوا ہے، پی ایم ایل این کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ جی نثار چیمہ صاحب، اوکے ناؤ یو آر آن دا ہاٹ سیٹ سر، کہاں سے شروع کریں؟ میں ریلی کی بات کروں گی، مجھے پتا ہے آپ کل ریلی کو فلانٹ کرنا چاہیں گے، آپ بتانا چاہیں گے کہ آپ کی پارٹی نے کتنی کامیاب ریلی کل جو ہے وہ نکالی ہے، لیکن بات کرتے ہیں اس بارے میں کیونکہ آپ لوگ وہاں پہ میزبانی کے فرائض انجام دے رہے تھے، مس مینجمنٹ کل بھی تھی، لیکن بات کرتے ہیں۔ لیکن سب سے پہلے یہاں سے ہم گفتگو شروع کریں، آج کیا ہو گیا احتساب عدالت میں؟ مطلب شہباز شریف صاحب بیچارے اپنے ہیئرنگ پر آئے، الٹا وہ خواجہ حسان صاحب اور خواجہ سعد رفیق صاحب کے بیچ میں بیچ بچاؤ کراتے رہے۔ آپ کے لیگی کارکنان نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ سر ایسی خبریں چھپتی نہیں ہیں، چھوٹا سا عدالت کا کمرہ ہوتا ہے، ہم بھی جایا کرتے ہیں کبھی کبھی ہیئرنگ سننے کے لیے، چھوٹا سا کمرہ ہوتا ہے، بندے پہ بندہ جو ہے وہ بالکل کھڑا ہوتا ہے وہاں پر، اور میڈیا ہوتا ہے وہاں پر، اور پھر بھی آپ لوگ سب کے سامنے لڑ پڑے۔ مانا لڑائی کا ماحول ہے، اور لڑائی کا ماحول آپ کی پارٹی میں پہلے سے تھا، اب ایک دم سے کیوں سارے پھٹ رہے ہیں؟ ایسا کیا ہو گیا؟ میری گزارش یہ ہے کہ چلیں بڑی پارٹیوں میں ایک آنےسٹ اوپینین بھی ہوتا ہے، بعض اوقات جو ہے وہ بعض اوقات اس پہ جواب بھی حاوی ہو جاتے ہیں، جو کہ نہیں ہونا چاہیے، اپنے جذبات کو قابو میں رکھنا چاہیے، اور کہ بالکل اگر کوئی اختلاف ہو کافی باتوں کو پارٹی کے اندر ہی ہوتی چاہیے۔ لیکن میں ٹھیک ہے، میں اس کو فکس کراتی ہوں۔ نثار صاحب آپ بولیے۔ پہلی بات یہ ہے، ہماری بہن فرما رہی تھی، بڑا میرے لیے بڑی قابل احترام ہے ہماری بہن مسرت چیمہ صاحبہ، وہ فرما رہی تھی کہ سعودی عربیہ کا جب آپ نے ذکر کیا کہ انہوں نے بھی آفر کی ہے میاں نواز شریف کو، تو انہوں نے فرمایا کہ یہ جو لوگ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں میاں نواز شریف کو، وہ ساری انڈین لابی ہے، پاکستان کے دشمن ہے، پاکستان کے دشمن ان کو استعمال کرنا چاہ رہے ہیں مورے کے طور پر۔ پھر یہ ہے کہ آپ نے پھر سعودی عرب کا نام دیا، پھر انہوں نے کہا کہ ہمارے اچھا ہے کہ ان پاکستان کے جو اوپن دشمن ہے یا چھپے ہوئے دشمن ہے سارے ظاہر ہو رہے ہیں۔ اندازہ کر لیں، میں اپنی بہن سے بڑے احترام کے ساتھ گزارش کروں گا کہ آپ پی ڈی ایم کے بارے میں ملک کے اندر کی پی ڈی ایم کے بارے میں، مسلم لیگ نون کے بارے میں، تو جو آپ یا باقی ترجمان پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں، جو بھی آپ کا انداز تخاطب ہوتا ہے، جو انداز گفتگو ہوتا ہے، وہ اپنی جگہ پہ ہے، کوئی بات نہیں، ہمیں چاہے جس طرح گالیاں دینا چاہیں دے لیں، لیکن مہربانی کر کے جو ہمارے دوست ممالک ہیں ان کے بارے میں یہ بڑے سینسٹیو ایشوز ہوتے ہیں، اس کے بارے میں بہت محتاط الفاظ استعمال کریں، سوچ سمجھ کے بات کریں، اس طرح نہ کریں۔ پہلے یہ ہے کہ آپ کے وزیر خارجہ ہیں عجیب بیان بازی کر کے ہمارے کئی دوست ممالک کو دشمن کیا ہوا ہے، آپ کی حکومت کے کرتوتوں نے ہمارے دوستوں کو دشمن کیا ہوا ہے۔ مہربانی کر کے آپ ترجمانی کے فرائض سر انجام دے رہی ہیں، مہربانی کر کے
ये जो मैंने सफारतकारी मुल्क के अंदर के जो दुश्मन जो एक मिनट भी करना चाहते हैं, मैंने शरीफ खानदान की बात की है, मैंने आप मोल्ड नहीं कर सकते ना मेरी बात। मुसरत मैं आपके पास आऊंगी, मैं आपको पूरा मौका दूंगी, प्लीज लिसन टू हिम बिकॉज एक्चुअली ही इज आल्सो ऑन स्काइप, सो देन अच्छा नहीं लगता, अच्छे ऑप्टिक्स नहीं होते, लोगों को समझ नहीं आती, सो जस्ट आई विल गिव यू पूरा टाइम, डोंट वरी अबाउट इट। जी चीमा साहब मुकम्मल करें। जी बात ये है कि हम ये जो इस्लामाबाद पर अफसोसनाक बल्कि शर्मनाक वाकया हुआ है, देखें गुजारिश ये है कि हम इनकी रवायात पे अमल करते हुए ये नहीं कहेंगे ऑल्टोन वाला जो अफसोसनाक वाकया हुआ उसके हवाले से उसको इनकी जो रवायात है उनको फॉलो करते हुए हम सारा इल्जाम जो है वज़ीर आला पर या वज़ीर आज़म पर नहीं देंगे, हम उनको पूरे इल्जाम कराएंगे। हम ये साहिवाल के वाकये के बारे में जो कुछ हुआ है हम ये उसके बारे में वज़ीर आज़म या वज़ीर आला को मुल्ज़िम नहीं करवाएंगे। इस्लामाबाद के वाकये के बारे में जिसमें मैंने कहा कि हम वज़ीर आज़म को या किसी और को पूरे इल्जाम नहीं ठहराएंगे, लेकिन एक बात जरूर है, आप तो देखें लॉ एंड ऑर्डर सारा मामला है, ये वज़ारत दाखिला की जिम्मेदारी है। इस मामले में आप देख लें कि हुकूमत को किस कदर ये सेंसिटिव है, किस कदर मुखलिस है, किस कदर संजीदा है और किस कदर कमिटेड है। आप देख लें कि पुलिस में जो तकरीरें ये लोग करते हैं, देखें ना राइट मैन फॉर द राइट जॉब वाला जो असूल है कहाँ उनका फरमान नजर आता है। शुरुआत तो आप ही लोगों ने की थी, मेरी हुकूमत मेरा बंदा, इन लोगों ने तो आपको फॉलो किया। हाँ, इनसे मैं इसलिए पूछती हूँ पीटीआई से क्योंकि उन्होंने ख्वाब बड़े बड़े दिखाए थे ना, उम्मीदें बहुत ज्यादा दिला दी थी, मुझे उम्मीद दिला दी थी कि एक नया पाकिस्तान बनेगा, लेकिन सर बीज तो आप ही ने डाला था ना, मेरी हुकूमत मेरा बंदा। जी सुन ले जी, क्या ये कि ये सीसीपी लाहौर फारिग किया गया, ये मेरिट पे लगाए गए, क्या उनकी कारकर्दगी है, उनको हटा के जिनको अभी लगाया गया वो मेरिट पे लगाए गए, क्या ये कि आईजी पंजाब जो है मेरिट पे लगे हुए राइट मैन फॉर द राइट जॉब के सूर पे वो जो है वो अवल पैरा होकर लगाया गया है। खुद वजीर दाखिला जो है शेख रशीद साहब जो है, क्या ये है कि ये वजारत दाखिला किया है? मुझे ये बताइए, अंदाजा कर लें कि सीसीपीओ लाहौर से लेकर वजीर दाखिला तक की तकर्रियां जो हैं, इससे आप अंदाजा कर लें कि ये कितने संजीदा और जिम्मेदार और कमिटेड सीरियस है। उसी बात जो है वो ये है, देखें कि वज़ीर दाखिला ऐसे ही होता है, जिसकी हुकूमत होती है ना उसका प्रेरोगेटिव होता है, ऐसे ही होता है। जो कोई भी, ये तीनों रिप्रेजेंटेटिव्स मेरे सामने बैठी हुए, तीनों से मेरा बड़ा अच्छा पर्सनल ताल्लुक है, तीनों से बड़े अच्छे मेरे टर्म्स है, लेकिन सच यही है और ये आप तीनों भी जानते हैं, जो हजरात इस टाइम पे तीनों जो विंडोज शो हो रही हैं, कि जिसकी हुकूमत आती है ना वो अपनी मर्जी अपने हिसाब से जो है ना सिर्फ अपने बंदे लगाता है, एडजस्ट करता है, बल्कि अपने हिसाब से लोगों को नवाजता है। अब ये अलग कॉम्पिटिशन है कि किसने किसको कितना नवाजा। जी मैंने बेने से कहा है कि वजारत दाखिला के मामले में पुलिस में तकर्रियां हों, इंपॉर्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव असाइनमेंट्स पे, सेंसिटिव असाइनमेंट्स पे, या वजारतों की तकर्रियां हों, मुझे बता दें कि कहाँ मेरिट पे है कि अब ये राइट मैन फॉर द राइट जॉब का असूल जो है। सॉरी, एक मिनट बस एक मुख्तसर सी चीज पर मुझे आगे बाकी पैनलिस्ट की तरफ बढ़ना है। कल बहावलपुर में मैंने लाइव तकरीर सुनी मरियम बीबी की, मैं वहीं पर मौजूद थी, उन्होंने जिक्र किया ये जो इस्लामाबाद वाला वाकया हुआ, लेकिन इस्लामाबाद के अंदर जो वाकया हुआ, आपकी जो इस्लामाबाद की क़यादत थी, पूरी की पूरी पार्टी तो आपकी बहावलपुर में नहीं थी ना। आप लोग जाके उस नन्हे शख्स, उस नन्हे में तो शहीद ही बोलूंगी ना, जो सीटीजी के हाथों शहीद हो गया, उसके खिलाफ आप इस्लामाबाद में एहतजाज में उसकी फैमिली उधर लोगों के साथ जाके खड़े हो जाते। कौन आपको रोकता है? टेलीविजन प्रोग्राम्स में आकर आप ये सारी बातें करते हैं कि आपने एक मांग, एक पब्लिक प्रोटेस्ट, एक आपने कोई ऐसी चीज की जो कि आवाम के लिए हो, जो महंगाई के लिए हो। फॉर दैट मैटर इस्लामाबाद के अंदर जो 22 गोलियां दिन दिहाड़े बंदे को मार दी गई, आपने उनके साथ जाके क्यों नहीं खड़े हुए? आपने उनके लिए क्यों नहीं प्रोटेस्ट किया? या आपने सब कुछ मरियम नवाज पर ही छोड़ा हुआ था कि वाइस प्रेसिडेंट आएंगी, बहावलपुर जलसे में जिक्र करेंगी, ओवर डन एंड डस्टेड? जी मुझे इजाजत है जवाब देने की? जी मुझे ये फरमाएं कि हमारी तो सारी पीडीएम की तहरीक ही महंगाई के अवामी मसाइल के हवाले से, और किस लिए है? देखिए बात ये है कि ये अभी हमारी बहन फरमा रही थी, हमारी तो ये है कि ये विन विन सिचुएशन है, विन विन नहीं है, मुकम्मल तौर पे लूज लूज सिचुएशन नहीं है, बल्कि इट्स ए कंप्लीट फेलियर। बात यह है कि आपको सुनामी के बारे में जिस तरह कहा जा रहा है, सुनामी जो है ये नाकामी से होता हुआ बदनामी और अब गुमनामी की तरफ जा रहा है। ये देखिए बात यह कि मुकम्मल तौर पर फेलियर है। ठीक है, मैं वापस आऊंगी आपके पास। जी मुसर्रत साहब रिस्पॉन्ड कीजिए, मुझे फिर अली हैदर गिलानी के पास जाना है, रिस्पॉन्ड कीजिए वेरी क्विकली।
जी देखिए, सबसे पहले तो मैं अर्ज करूं कि पीडीएम रेप और अब इनका जो फ्यूचर है, सबसे पहले तो जो आपने सवाल पूछे किसी एक का भी मेरे बड़े भाई ने जवाब नहीं दिया, लेकिन उन्होंने मेरे अच्छा, आप जो सारे कही हुई आप बात थी, सारे उसको लोग अपनी अपनी तरफ मर्जी से- के जवाब देते हैं। सवाल एंकर जो भी पूछे, मुझे हसरत रही है कि मैंने आज तक किसी से कोई सवाल पूछा और मुझे मेरे मतलब के जवाब मिला हो। आप सारे, इसमें से मैं निसार चीमा साहब की बात नहीं करूंगी, मैं उनसे ख्वाजा साहब ख्वाजाज की लड़ाई के बारे में पूछ रही हूँ, वो आपके बारे में बात करना चाहते हैं। मैं आपसे खान साहब के मैं आपसे खान साहब के बारे में पूछना चाहती हूँ, आप मुझे ये बता देती है कि मरियम बीबी क्या कर रही हैं। सो इट गोज द सेम फॉर एवरी पार्टी। जी फरमाइए। आज वैसे ना एक बात है, चलो हम तीनों की बात छोड़। अच्छा बिनिश, आज आपके साल का पहला प्रोग्राम है, आज आप बहुत ज्यादा एनर्जेटिक हो और आज आपको सोलो प्रोग्राम करना चाहिए था हमारे बगैर। आज नहीं हम मुसरत, सबसे ज्यादा आप आज शो में आप ना शो में काफी अरसे के बाद आइए, मेरे ख्याल से 2-3 हफ्ते के बाद, इसलिए आपको जरा मेरा मिजाज भूल गया है। कोई बात नहीं, अगले हफ्ते दोबारा बुला लूंगी, आपको याद रहेगा। कंटिन्यू करें जी। अच्छा बिनिश, मैं ये कह रही थी कि सबसे पहले तो ये कि मैंने जो बात की थी वो ये कि जो ढके छुपे थे, जो सो कॉल्ड पाकिस्तानियों से वोट का हक लेके और फिर इस मुल्क पे रूल करने के लिए तो सिर्फ यहाँ पे रहना चाहते हैं, और अगर उनको अवाम रिजेक्ट कर देती है, 70 सालों में इन्होंने जो अवाम का हशर सत्यानाश किया, उसके बाद ये क्या करते हैं, ये मुल्क दुश्मन अनासिर के साथ मिलकर उस मुल्क को नुकसान पहुंचाने लग जाते हैं विद बैड स्लोगन्स, नेगेटिव स्लोगन्स और झूठे स्लोगन्स के साथ। कौन सा वोट को इज्जत दे? वोट को इज्जत देने सेनेट में है, शो ऑफ हैंड्स की बात की तो इनके पसीने छूट गए, जबकि आपने तो सेनेट के इलेक्शन में जाना ही नहीं, पीडीएम ने तो रिजाइन करना है। 2 रिजाइन इन्होंने हमारे मुंह पे मारे थे हम, और फिर मरियम साहिबा ने स्पीच में भी बोला कि अगर वो बुलाए स्पीकर तो जाके मुंह पे मारना। जब हमने कहा आए प्लीज मुंह पे मारे, तो वो गायब हो गए, वो कहते हमारे हैं ही नहीं। उसके बाद और नाकामी हमें फेस करनी पड़ रही है। तीसरी बात कि बिलावल साहब पहले दिन से देखें, याद रखें कि पीएमएलएन पता नहीं क्यों जरदारी साहब को हमेशा अंडर एस्टिमेट करती है। जरदारी साहब हर सूरत सेनेट इलेक्शन में उन्होंने जाना ही था, ये हम पहले कहते थे, अब उन्होंने खुद भी कह दिया है। अच्छा। जहां तक रह गई मौलाना और मरियम साहिबा की बात, तो मौलाना और मरियम साहिबा जो करना चाहते हैं, इस मुल्क में जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे वो कोई एक एमपी है इनकी जमात का या एक एमएनए है, वो बिल्कुल भी मरियम के ना बयानिए के साथ हैं, ना वो रिजाइन करेंगे, ना किसी ने किया है। अगर इनके पास रेजिग्नेशन हैं तो ये किसी मीडिया टॉक शोज के अंदर ही दिखा देना। इनकी भी बड़ी तर्जुमान है, इनके भी बड़े सो कॉल्ड सारा दिन झूठों की प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, तो कोई सच भी दिखा दे। मुसरत, मैं आपकी बात से मुझे ठोस जुमला दे दें। अच्छा, मैं क्या आपकी गुफ्तगू से ये अखज़ करूं कि आप ये मान रही हैं कि जरदारी साहब एक अच्छे पॉलिटिशियन है? क्या मैं ये कह सकती हूँ अगर मैं आपकी गुफ्तगू को समझ मान रही हूँ? नहीं, मैं सुन लो ना, मैं ये कह रही हूँ कि जरदारी साहब जैसे ट्रिक्स पीएमएलएन नहीं खेल सकती, ये इनको अच्छा, उनसे अच्छा। ट्यूशन लेनी चाहिए। और ये जो मरियम अपनी तरफ से बिलावल को बच्चा समझ के डील कर रही है, तो उन्हें ये नहीं पता कि बिलावल अपने अब्बा के इशारों पे चल रहे हैं, वो मरियम के इशारों पे नहीं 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 नहीं, एक मिनट मुसरत, नहीं, लिसन, बच्चा तो इमरान खान साहब उनको कहते हैं, मरियम ने तो कभी नहीं बिलावल को बच्चा कहा, ये तो इमरान खान साहब भी कहते हैं, शेख रशीद साहब भी कहते हैं। हाँ। देखिए, सियासी तौर पर तो ये सारे ही बच्चे हमारे आगे साबित हुए ना, जिनको ये कहते थे कि इनको पॉलिटिक्स नहीं आती। हम एक जमात आज गवर्नमेंट कर रहे हैं, जिनको शेरवानी का एक बटन भी इन्होंने नहीं देना था, और ये 11 जमातें, हम कहते थे ये सारे जब इनकी चोरी पे हाथ डालेंगे तो ये इकट्ठे हो जाएंगे, ये हुए। तो हमने जो बोला हमने वो करके दिखाया, हमने सारे चोरों को एक कंटेनर पे खड़ा कर दिया, बयानिया इनका खुल के सामने आ गया। हम कहते थे ये मोदी का यार है, और इन्होंने मोदी की लिखी हुई स्पीच कर दी, और कामयाबी आप किसको कहते हैं? और ये अगला इलेक्शन साबित करेगा। हमने कहा कि अवाम ने 2018 में इनको रिजेक्ट किया, और अभी 2020 के जलसे में अवाम ने रिजेक्ट कर दिया। घर घर वो गई थी दावतनामे देने को, लीडर जाता है इस तरह गली गली मोहल्ले मोहल्ले लूर लूर फिरने, लेकिन ये हमें हर दिन कामयाबी ये दे रही है, ये खातून जिसने पहले अपनी पार्टी का सवा सत्यानाश किया, और अब अल्हम्दुलिल्लाह पीडीआई इज नो मोर, पीडीएम इज नो मोर। और अगर आगे मजीद ये कहते हैं कि हमने धरने देने हैं, हमने लॉकडाउन करना है, हमने मूवमेंट चलानी है, 100 बिस्मिल्लाह। अगर ये कहते हैं हमने रिजाइन करना है, 1000 बिस्मिल्लाह। ये प्लीज करें, जो इन्होंने करना है करें। हम यहाँ पे पाकिस्तानी अवाम की खिदमत करने आए हैं, इनको एक्सपोज करने आए हैं। गिलानी साहब को भी आपका मैसेज पहुंच गया है, मुझे एक वक्फा लेना है, वक्फे के बाद वापस आएंगे तो मैं गिलानी साहब से पूछूंगी कि इनके मशवरों पर, पीटीआई के मशवरों के ऊपर कब अमल कर रहे हैं। एक मुख्तसर सा वक्फा और उसके बाद वापस आते हैं। अम्मी, क्या
ऐसा पहले जैसा नहीं होगा कभी। देखो तुम्हारे बाल अभी ये कितने उलझे उलझे हैं, पर तुम जब इन्हें साफ करोगी तो ये सुलझ जाएंगे। इसी तरह जब तुम सर से डर को साफ करोगी तो सब सुलझ जाएंगे। वेलकम बैक जी। फाइनल राउंड ऑफ डिस्कशन है। हैदर गिलानी साहब के पास जाते हैं इस सेगमेंट के आगाज के अंदर। हैदर गिलानी साहब, पीडीएम इज नो मोर, दिस इज व्हाट द गवर्नमेंट इज सेइंग। आप कुछ मशवरे लेंगे इनसे, और क्या वाकई जरदारी साहब हेल्प आउट करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को सियासत के दाव पेच में, जिस तरह से हुकूमत की फरमाइश है? देखिए, जरदारी साहब के तो उनके वर्स्ट क्रिटिक्स भी उनके पॉलिटिक्स के मद्दा हैं, जिस तरह के हमारी बहन फरमा रही थी अभी। बीनिश, मैं एक गुजारिश करना चाहता हूँ कि ये आपका प्रोग्राम जो है ये कोई गॉसिप शो नहीं है। ये हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं, कोई कंस्ट्रक्टिव डायलॉग करें, कंस्ट्रक्टिव बात करें। मैंने अभी तक गवर्नमेंट की साइड से तो कोई ऐसी बात नहीं सुनी। ये तो सिर्फ मरियम बीबी, पीडीएम शो, इनके और ये जो जलसे वलसों के ऊपर बातें कर रही हैं। कोई बात करें कि अपनी गवर्नेंस की बात करें। अभी इन्होंने कहा कि पीटीआई इज़ नो मोर, तो बिल्कुल ठीक फरमाया इन्होंने कि पीटीआई का जो ये जो नो मोर का जो स्लोगन है, यही तो बिक रहा है। आपने शायद पीटीआई नो मोर बोला है, क्योंकि आपके दौर में आटा नो मोर, चीनी नो मोर, नौकरी नो मोर, गैस नो मोर। साल की शुरुआत के अंदर इन्होंने जो पेट्रोल का बम हुकूमत पे गिराया, जबकि ओगरा खुद कह रही थी कि और इंटरनेशनल मार्केट में जो प्राइसेस हैं ऑयल की वो नीचे जा रही थी। आज की रिपोर्ट है कि इंटरनेशनल मार्केट में प्राइस आज फिर नीचे चली गई है। लेकिन इन्होंने साल की शुरुआत में आवाम के ऊपर बिजली का एक बम गिराया, पेट्रोल का एक बम गिराया। कब तक ये बम गिराते रहेंगे और कब तक हम मजम्मतें करते रहेंगे इन इकदामात की? तो गवर्नमेंट को चाहिए कि कुछ सोचें। आपने कुछ ऐसा क्या किया 2.5 सालों में? ऐसा 2.5 सालों में इमरान खान ने जो वादे किए थे इस आवाम के साथ, उनमें से कौन सा वादा पूरा किया है? मैं अगर आप बात करें साउथ पंजाब की, 2.5 सालों में एक विजिट भी इमरान खान का साउथ पंजाब का नहीं है, एक विजिट भी नहीं है उनका। उन्होंने कहा हम इधर आपको सुबह बना के देंगे 100 दिन में, वहां पर यू टर्न, हर बात में यू टर्न। आपने अगर प्रोग्राम में आना है तो कुछ तैयारी करके आए, बताएं कि हमने क्या किया है इस 3 सालों में आवाम के लिए। सवाल कोई सवाल नहीं है। आपने मरियम, बिलावल, जरदारी, यही बातें करनी है। चोर ये मैं क्वेश्चन करूंगी मुसरत, और आप अपनी बारी पे प्लीज बोलिएगा। हैदर, आई हैव अ सप्लीमेंट्री क्वेश्चन। आप बार बार पूछते हैं कि इमरान खान ने क्या किया। जरदारी साहब इमरान खान साहब को खिलाड़ी कहते आए हैं। उस खिलाड़ी ने ऑपोजिशन को दीवार से लगा दिया, और क्या करे? अगर मजीद और कुछ करते हैं तो आप सोच लें कि फिर आपका क्या होता। या आप ही कहते थे ना खिलाड़ी है, जाओ जाके क्रिकेट खेलो। नवाज शरीफ साहब कह रहे थे कि इनसे हुकूमत इनकी बस का काम नहीं है। इन्होंने तो ऑपोजिशन को एक कोने में लगा दिया, दीवार के साथ लगा दिया। बताएं क्या कर सकते हैं? आप फंस गए हैं। यू आर इन अ कैच 22 सिचुएशन। बिल्कुल भी नहीं बीनिश, इमरान खान बिल्कुल खिलाड़ी नहीं है, वो बहुत अनाड़ी हैं। वो ये समझते हैं कि उन्होंने हमेशा के लिए हुकूमत करनी है। ये 2.5 सालों में जो अवाम इमरान खान की जो गवर्नेंस थी आपके सामने है, और अगले जो टाइम इनके लिए बचा हुआ कुछ टाइम है उसमें इन्होंने कुछ भी नहीं करना अवाम के लिए, और बाद में इनकी हुकूमत नहीं रहनी। इमरान खान ने तो रहना है ना। तो इमरान खान ने की जो लेगेसी है हम देखेंगे, जिस तरह इन्होंने पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की बदतरीन शक्ल इमरान खान की सूरत में पाकिस्तान देख रहा है। तो इमरान खान की जब हुकूमत चली जाएगी, इमरान खान भी यहीं रहेगा और फेस करेगा वो तमाम चार्जेस जो उसके 5 साल दौर में उन्होंने आवाम के साथ जो ज्यादतियाँ की हैं। तो मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि इमरान खान साहब जो हैं वो बिल्कुल खिलाड़ी नहीं हैं, वो बहुत बड़े अनाड़ी हैं, और जब भी वो तकरीर करते हैं अपना अनाड़ीपन वो जाहिर करते हैं। ठीक है जी। निसार चीमा साहब, खिलाड़ी हूँ, अनाड़ी हूँ, जो भी हूँ, मुझे पता है आपने इस पे भी कमेंट करना है, लेकिन सर कुछ जरा तवज्जो, तो थोड़ा सा जरा नजर अपनी पार्टी के अंदर भी डाल लीजिए। कहाँ से शुरू करूं? आप निकले हैं जी हुकूमत गिराने, आप निकले हैं जी इमरान खान साहब को, जो कि अपेरेंटली गवर्नमेंट इस टाइम पर सेम पेज पर है, उस सफ़े को फाड़ने, उस सफ़े को पलटने के लिए। आपसे तो अपनी पार्टी मैनेज नहीं हो रही, आपसे रैलीज मैनेज नहीं हो रही, आपसे जलसे मैनेज नहीं हो रहे। आप ये खुद जितनी बेहतर तरीके से समझ जाएं कि आपकी रैलीज में जिस तरीके से मिस मैनेजमेंट होती है, जलसों में जिस तरीके से मिस मैनेजमेंट होती है, इस तरह से आप हुकूमत नहीं गिरा पाएंगे। और आज तो मरियम बीबी ने एक बयान दिया, मैं सुन रही थी उनको, वो ये कह रही थी कि जी जो लॉन्ग मार्च होगा, तारीख का ऐलान लोगों की सहूलत और मौसम देखकर किया जाएगा।
یہ کون سی تحریک ہوتی ہے جو کنوینئنس کی بنیاد پر کی جاتی ہے؟ کنوینئنس تو شروع ہو جاتی ہے جب لائرز موومنٹ شروع ہوئی تھی تو تب یہ دیکھا گیا تھا کہ لوگ آئیں گے نہیں آئیں گے, سردی ہے گرمی ہے, کیا کرنا ہے, مطلب پلان کیا ہے آپ لوگ کا, کیسے حکومت گرائیں گے؟ دیکھیے بینش, گزارش یہ ہے کہ بد انظامی ہوتی ہے, بد نظمی ہوتی ہے, جہاں بڑے کراؤڈ ہوتے ہیں, عوام کا سمندر ہو تو پھر یہ ہے کہ چھوٹی موٹی اس طرح کی بد نظمی ہو جاتی ہے. کوئی ایسی غلطی سیاسی جلسوں میں یہ کوئی ایسی غیر معمولی بات نہیں ہے. دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے پارٹی کے جلسوں میں کیوں نہیں ہوتی اس طرح کی بد نظمی؟ نہیں دیکھیں, نہیں کوئی ایسی بد نظمی کون سی, نہیں کون سی بد نظمی ایسی نہیں ہے, کچھ چھوٹے موٹے واقعات ہو ہی جاتے ہیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے. دوسری بات دیکھیں, بات یہ ہے کہ جو کچھ اس حکومت نے عوام کے ساتھ کیا ہے, ہمیں یہ ہے کہ دیکھیں لوگوں کو ایسے کوئی کوشش نہیں کرنی پڑتی لوگوں کو جلسوں میں لانے کے لیے. لوگوں کا تو یہ ایک صبر کا پیمانہ ویسے لبریز ہو چکا ہے جو انہوں نے ظلم کیا ہے عوام کے ساتھ 2.5 سال میں. دیکھیں اگلے الیکشن میں آپ دیکھ لیجئے گا کہ پی ٹی آئی ول بی نو مور, جس طرح ہماری بہن کے منہ سے نکلا, اور سچ نکل گیا, بالکل صحیح ہے, ابھی ہو یا نہ ہو, لیکن یہ ہے کہ اگلے الیکشن میں پوری بات یاد رکھیے گا کہ اگلے الیکشن کے بعد پی ٹی آئی ول بی نو مور. اور وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ جو ان کا دور ہے, یہ پاکستان کی تاریخ کا وہ بدترین دور جو ہے وہ اس طرح یاد رکھا جائے گا جس میں صرف 2 کام انہوں نے کیے. ایک عوام کے اوپر ظلم, مہنگائی اور بے روزگاری کی شکل میں جس کی کوئی مثال نہیں ملتی, اور دوسری بات جو ہے کہ احتساب کے نام پہ بدترین انتقام اپوزیشن کے خلاف. یہ 2 ان کے کارنامے ہیں. ہر شعبے معیشت سمیت ہر شعبے کو تباہ کر کے رکھ دی ہے. ایک ہنستا بستا چمڑا تھا جس کو انہوں نے بالکل تباہی کے دہانے پہ پہنچا دیا ہے. اور یاد رکھیے گا, جس طرح میں نے کہا کہ ہماری پاکستان کی تاریخ میں یہ ان کا دور ہے, یہ ایک بدترین دور کے طور پہ یاد رکھا جائے گا. مسرت چیمہ صاحبہ, ڈو مور نہیں تو پی ٹی آئی نو مور, یہ اپوزیشن کہہ رہی ہے. میڈم لاسٹ کامنٹ دیجیے اپنا. اچھا, میں نے پی ڈی آئی کہا تھا, پی ڈی ایم نو مور, اور وہ ہم نے ختم کیا کرنی تھی انہوں نے خود ہی کر دی. یہ جو گٹھ جوڑ تھا جو اپنی ذاتی مفادات کے لیے, جیسے میں پہلے بات کر رہی تھی, آپ نے موقع نہیں دیا کمپلیٹ کرنے کا, کہ اس ساری موومنٹ کو ہائی جیک یا لیڈ کرنے کے جو 2 لیڈران سو کالڈ ٹرائی کر رہے ہیں, دیٹ از مولانا جو یونین کاؤنسل کے اس وقت ممبر بھی نہیں ہے, کاؤنسلر بھی نہیں ہے, اور دوسری محترمہ جو نا اہل ہے, کنوکٹڈ ہے. امپورٹنٹ چیز یہ ہے, میں جو عرض کر رہی ہوں, میڈم کراؤڈ پولر ہے, لوگ نکل رہے ہیں ان کے لیے. انہوں نے جب اپنے ریزگنیشن سے بیک آؤٹ کیا تو یہ تب ہی ختم ہو گئی تھی, اور یہ بنی ہمارے حساب سے بنی نہیں تھی. یہ کہتے تھے ہم پتہ نہیں کیا کر لیں گے. کدھر ہیں استعفے؟ یہ اپنے گھروں میں رکھ کے کیوں بیٹھے ہوئے, کون سے لاکر میں ہیں؟ عوام کو دکھا دیں. آپ نے نہیں بتانا ہمیں ہماری کیا پالیسی ہونی چاہیے, ہماری اسٹریٹجی آپ ہمیں ڈکٹیٹ تو نہیں کر سکتی. جو امپورٹنٹ چیز ہے, سندھ کا بتائیں, سندھ میں انہوں نے کیا پرفارم کیا ہے. یہ میرے ساتھ بھائی صاحب آ جائیں, میں آ جاتی ہوں, مکالمہ کر لیں, ہم اپنی پرفارمنس بتاتے ہیں. ہم تیاری کے ساتھ کیا آنا, ہمیں جو پتا ہے جو ہم نے کام کیے. آپ نے سندھ میں کچرا نہیں اٹھایا, وہ آپ کی فیڈرل گورنمنٹ اور مسرت میری دکھتی رکھ پہ ہاتھ مت رکھیں, دکھتی رکھ پہ ہاتھ. یہ ابھی شفقت محمود صاحب کا حلقہ جا کے دیکھ لیجیے جو کہ پوسٹ حلقہ ہے, کوڑا نہیں اٹھایا جا رہا. ایک بڑا حلقہ وزیر تعلیم ہے آپ کے, میں لاہور بیٹھی ہوں. اچھا, دوسری بات یہ کہ اچھا بینش, ڈونٹ ٹرائی ٹو بیکم اے پارٹی پلیز. نو مسرت یہ غلط ہے. اگر آپ سے سوال اٹھائیں گے ہاؤ کین آئی بیکم اے پارٹی, میں سٹنگ ان لاہور, اگر میں آپ کو آئیڈینٹیفائی کر رہی ہوں کسی پرابلم کے بارے میں, آپ مجھے سوال کرنے سے نہیں روک ابھی اس سکتی. وقت جتنی سیٹیں ہیں ان کے برابر کی سیٹیں یہ لے کے دکھائیں. الیکشن تو آنا ہے نا, اور اس کے بعد ابھی بائی الیکشنز بھی ہو رہے ہیں. اور میں ان کے وعدے یاد دلاتی ہوں کہ جو انہوں نے سو کال 1100 بندے اکٹھے کر کے کہا تھا کہ ہم ریزائن کریں گے, کدھر ہیں, اور اپنا یہ لاہے عمل عوام کو بتائیں. اور وہ یہ ہے کہ بابا میرے باہر بیٹھ کے پیزا کھائیں گے. دونوں جو بچے ہیں اپنے اپنے ڈیڈی کی کرپشن کا پیسہ بچانے کے لیے نکلے ہیں. پی ڈی ایم کی اسٹریٹجی آپ ہمیں ڈکٹیٹ نہ کریں, آپ یو کانٹ ڈکٹیٹ اس. انہوں نے منع کر دیا کہ ہم اس بیانیے کے ساتھ نہیں ہیں, ہم ریزائن نہیں کرنے والے, اور نہ کسی نے کیا. اب دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمیں 2.5 سالوں میں ہم نے پورے پنجاب کو, گیلانی صاحب, پورے پنجاب کو ہم نے آپ پروگرام رکھ لیں, پوری پاپولیشن کو ہم کور کرنے جا رہے ہیں. آپ نے سندھ میں کیا کیا؟ آپ نے سندھ میں پورے پنجاب کو آپ نے کچرے کا ایک ڈھیر بنا کے رکھ دیا ہے. آپ پروگرام رکھ لیں, اور یہ جو آپ نے صحت کارڈ دی ہے نا, یہ آپ نے ایکچولی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام دیا تھا. سمجھ آئی. نمبر 2, آپ پی ڈی ایم کے مہمانوں کا بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ